गुजरात तरक्याती मंसूबों के केस में PTI सदर चौधरी परवेज इलाही का 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। लाहौर की एहतसाब अदालत में दौरान समाअत परवेज इलाही ने घर का खाना, ज़ाती मुआलज और अद्वियात की सहूलत मांगी। नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि परवेज इलाही को पहले ही ये सहूलियात फराहम की जा चुकी हैं। परवेज इलाही की तरफ से एहलिया, बेटे और वकील से मिलने की इजाज़त देने की इस्तदा पर नैब जवाब दायर करेगा। अदालत का चेयरमैन PTI की एहलिया बुशरा बीबी को शामिल तफ्तीश होने का आखिरी मौका। इस्लामाबाद की ज़िला अदालत ने कहा शामिल तफ्तीश हो जाएं, अच्छा नहीं लगता, ज़मानतें खारिज कर दी जाएंगी। बुशरा बीबी के आज शाम DIG ऑफिस इस्लामाबाद पेश होने का इम्कान। बुशरा बीबी चेयरमैन PTI से मुलाकात के लिए अटक जेल पहुँच गई। एबटाबाद पुलिस ने चेयरमैन PTI के भांजे हसन न्याजी की गिरफ्तारी कोयटा पुलिस के हवाले कर दी। मुलजिम की लाहौर मुंतकली के लिए महकमा दाखिला बलूचिस्तान को दरख्वास्त भी इरसाल कर दी गई। पुलिस का कहना है कि कानूनी प्रोसेस के बाद हसन न्याजी को लाहौर पुलिस कोयटा ले जाएगी। मुलजिम हसन जिना हाउस मुकदमे में लाहौर पुलिस को मतलूब है। कराची के मलीर मेमन गोट में खुले मैनहोल ने 2.5 साल बच्चे की जान ले ली। बच्चे का बाप गम से निढाल, कहा एक ही बच्चा था, किसके पास जाऊं, कौन सा दरवाज़ा खटखटाऊं, कोई सुनने वाला नहीं। रिश्तेदार के मुताबिक हादसे का सबब बनने वाला मैनहोल 15 से 20 दिन से खुला हुआ है। यूनियन काउंसिल में शिकायत भी की, लेकिन अमले ने कहा कि उनके पास मैनहोल का ढक्कन नहीं। डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला की जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की यकीन दहानी। नन्हे नोमान ने पाकिस्तान के झंडे के रंगों वाली नेकर और टी-शर्ट पहन रखी थी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शमशाम बुखारी का PTI छोड़ने का ऐलान। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होने का फैसला। शमशाम बुखारी की 9 मई के वाक़यात की मजम्मत, कहा न कभी तशद्दुद की सियासत पर यकीन रखा, न रखूंगा और ना ही ये कोई तरीक़ा है। शमशाम बुखारी की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन से मुलाकात। ज़राए का कहना है कि चंद रोज़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान करेंगे। आम इंतखाबात कब होंगे, इलेक्शन कमीशन का जवाब देने से गुरेज। सुप्रीम कोर्ट में हल्काबंदियों के केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने पूछा कि इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात कब करा रहा है। जवाब में इलेक्शन कमीशन के DG लॉ ने कंधे उचका दिए, जिस पर जस्टिस सुमलता बंदयाल ने कहा कि यानी अभी तक इंतखाबात की कोई तारीख तय नहीं हुई। चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने हल्काबंदियों का मामला इलेक्शन कमीशन को भेज दिया। शिकारपुर से सिंध असेंबली की नशिस्तों PS 7, 8 और 9 की हल्काबंदियों को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की काबीना में जलील अब्बास जिलानी, शोएब सडल, एहसन भुवन, सरफराज बुगटी, जुल्फ़िकार चीमा और वाजिद अली राना के नाम ज़ेर गौर। सुल्तान अली अलाना को वफाकी वज़ीर ख़जाना और मोहम्मद अली दुर्रानी को वज़ारत इत्तलात का कलमदान दिए जाने का इम्कान। निगरां वज़ीर आज़म ने काबीना की तश्कील के लिए मुशावरत तेज़ कर दी। अनवारुल हक काकड़ का मुख्तसर काबीना रखने का फैसला, का मुआशी मुश्किलात के शिकार मुल्क पर मजीद बोझ नहीं डालना चाहता, उनका प्रोटोकॉल कम से कम रखा जाए, अखराजात और लोगों को तकलीफ ना हो। निगरां हुकूमत PDM की पैदा करदा तनाव की सूरत हाल ख़त्म करे, बतौर जज्बा खैर सगाली गिरफ्तार खवातीन की रिहाई का ऐलान अच्छी पेशरफ्त होगी। वाइस चेयरमैन PTI का निगरां वज़ीर आज़म को पैगाम, मशवरा दिया कि बेहतर यही होगा कि निगरां सेटअप ऐसे लोग आएँ जो वाकई गैर जानिबदार हों। यह भी कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने खुद वजाहत कर दी है कि निगरां वज़ीर आज़म उनकी चॉइस नहीं थे। वकला को चेयरमैन PTI तक रसाई देने का मुतालबा। इंटरबैंक में डॉलर की ऊंची उड़ान, $1 ₹3.62 महंगा होकर $291.75 का हो गया। इंटरबैंक में गुज़श्ता कारोबारी रोज़ डॉलर $288.49 पर बंद हुआ था। ओपन मार्केट में डॉलर ₹1 महंगा होकर $297 का है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर सिंध के निगरां वज़ीर आला होंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर में इत्तेफाक, नोटिफिकेशन जारी। हलफ बर्दारी की तकरीब जल्द मुतवक्के। अपोजिशन लीडर राना अंसार ने मुशावरत से मकबूल बाकर के नाम पर इत्तेफाक का ऐलान किया। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने उम्मीद की कि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर आइन के मुताबिक शफाफ इंतखाबात करवाएंगे। जियो न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने तैनाती को मुश्किल हालात में अहम जिम्मेदारी करार दिया। कहा इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन का काम है, मुआवनत करेंगे। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर 1981 में वकालत से मुंसलिक हुए। 2013 में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और 2015 से अप्रैल 2022 तक बतौर जज सुप्रीम कोर्ट खिदमात अंजाम दी। जब तक रिस्क ज़ीरो नहीं हो जाएगा, नवाज शरीफ की वापसी का रिस्क नहीं ले सकते। साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के बयान ने मुस्लिम लीग नून के कायद की वतन वापसी के इम्कानात को एक बार फिर शुकूक व शुबहात में डाल दिया। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा में गुफ्तगू करते हुए कहा कि उफ़ू और दरगुजर का दर्ज देने से पहले सदर अलवी अपना माजी अपने सामने रखें। अपना माजी भूलकर अब लोगों के सामने वाज कर रहे हैं। इंसाफ के लिए दूसरे फरीक को सुनना लाजमी है, मगर नवाज शरीफ को तो अपील का मौका भी नहीं दिया गया। चेयरमैन PTI तो हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट में भी अपील कर सकते हैं। मजीद कहा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान निगरां वज़ीर आज़म के लिए डॉक्टर मालिक का नाम तजवीज़ हुआ था और इस पर किसी किस्म से इख्तलाफ नहीं था। बलूचिस्तान के निगरां वज़ीर आला के नाम पर इत्तेफाक ना हो सका। वज़ीर आला और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के पास फैसले का आखिरी रोज़।
گزشتہ روز وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو اور اپوزیشن لیڈر ملک سکندر کی اسلام آباد میں ملاقات بے نتیجہ رہی۔ ملک سکندر نے کہا کہ اپوزیشن کی جانب سے ایک نام عثمان بادینی کا تجویز کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے حکومتی اتحاد کے نام ابھی تک فائنل نہیں، ان سے کہہ دیا ہے کہ جب وہ نام فائنل کر لیں تو بتا دیں۔ امید ہے کہ آج صبح ہونے والی ملاقات میں کوئی نام فائنل کر لیں گے۔ تربت میں نجی اسکول ٹیچر عبدالرؤف کا قتل چند طلبہ کی جانب سے الزام کے بعد عبدالرؤف کو مقامی بااثر افراد کی جانب سے طلب کیا گیا تھا۔ نامعلوم افراد نے راستے میں ہی 22 سال کے عبدالرؤف کو قتل کیا۔ قتل کا مقدمہ تربت تھانے میں نامعلوم افراد کے خلاف درج، تحقیقات جاری۔ قتل کے خلاف بلوچ یکجہتی کمیٹی کا احتجاج۔ نمائندہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کا کہنا ہے کہ قتل کے ذمہ دار عبدالرؤف کو طلب کرنے والے ہیں، تحفظ نہیں دے سکتے تو نجی جرگے میں کیوں طلب کیا گیا۔ سکھر میں 2 روز بعد بھی سینئر صحافی جان محمد مہر کے قتل کا مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ پولیس کا قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سکھر، شکارپور، چک اور روڑی میں کارروائی۔ 15 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ ملزمان کی شناخت کے لیے جیو فینسنگ کا عمل جاری۔ پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کا سینئر صحافی کے قتل پر گہرے رنج کا اظہار۔ سندھ حکومت سے واقعے کی تحقیقات اور صحافیوں کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کا مطالبہ۔ سکھر اور لاڑکانہ کے صحافی بھی جان محمد مہر کے قتل کے خلاف سراپا احتجاج۔ پریس کلب کے سامنے احتجاجی ریلی نکالی، دھرنا دیا۔ بکلا برادری کا بھی سکھر ڈسٹرکٹ بار کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ۔ سینئر صحافی جان محمد مہر کے قاتلوں کو فوری گرفتار کرنے کا مطالبہ۔ خیرپور میں ٹیوشن پڑھنے والے بچوں سے زیادتی کا ملزم سارنگ شر سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر گرفتار۔ ہائی کورٹ نے سارنگ شر کی رہائی کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار دیتے ہوئے گرفتار کرنے کا حکم دیا تھا۔ جسٹس صلاح الدین پنور نے کہا کہ یہاں استاد بچوں سے ریپ کر رہا ہے اور پھر بری بھی ہو جاتا ہے۔ عدالت کا سارنگ شر کا کیس دوسرے ضلع میں منتقل کرنے کا حکم۔ ایڈیشنل پروزیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ کم عمر بچوں سے ریپ کے کیس میں صلح نہیں ہو سکتی۔ رپورٹ کے مطابق سارنگ شر نے متاثرہ بچوں کے خاندانوں سے صلح کر کے مقدمات ختم کرائے تھے۔ کے الیکٹرک صارفین پر ₹1.52 اضافی سرچارج لگانے کی حکومتی درخواست پر نیپرا میں سماعت مکمل۔ فیصلہ محفوظ۔ نیپرا اعداد و شمار کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ جاری کرے گا۔ منظوری کی صورت میں کے الیکٹرک صارفین پر 24 ارب 50 کروڑ سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ نیپرا اپنا فیصلہ وفاقی حکومت کو بھجوائے گا۔ وفاقی حکومت کے نوٹیفیکیشن کے بعد کے الیکٹرک صارفین پر سرچارج عائد ہو جائے گا۔ کمسن ملازمہ رضوانہ تشدد کیس میں تحقیقات جاری۔ ملزمہ سومیہ عاصم کے شوہر اور سول جج عاصم حفیظ کو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے پوچھ گچھ کے لیے آج طلب کر رکھا ہے۔ جنرل اسپتال لاہور میں زیر علاج 14 سالہ بچی رضوانہ پر تشدد کا معاملہ 24 جولائی کو سامنے آیا تھا۔ بچی کی ماں نے جج کی اہلیہ پر تشدد کا الزام لگایا تھا۔ جب بچی کو اسپتال پہنچایا گیا تو اس کے سر کے زخم میں کیڑے پڑ چکے تھے، جسم پر تشدد کے نشانات تھے، دونوں بازو ٹوٹے ہوئے تھے اور وہ شدید خوف کا شکار تھی۔ رہنما نون لیگ ہنا پرویز بٹ کا لندن میں قانونی کارروائی کرنے کا فیصلہ۔ ہنا پرویز بٹ کو لندن میں ہراساں کیا گیا تھا۔ ہنا پرویز بٹ کے مطابق پی ٹی آئی کارکنوں نے ان کے بیٹے کے سامنے ان پر حملہ کیا، بوتلیں پھینکی اور مغلظات بکیں۔ 30 سے 40 منٹ تک ان کا پیچھا کیا۔ پی ٹی آئی دور کی سابق وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیریں مزاری کی لندن میں ہنا پرویز بٹ پر حملے کی شدید مذمت۔ کہا تنقید کی اجازت ہے لیکن خواتین سے بدسلوکی ہمیشہ ناقابل قبول ہے۔